अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मैं हूँ आसिफ इकबाल, सिविल इंजीनियर, और आप सुन रहे हैं इस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पर लिखी जाने वाली किताब अर-रईत अल-मख्तूम की एपिसोड नंबर 5। नबूवत और रिसालत की छाँव में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ जब 40 बरस के करीब हो चली और इस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब तक के तामुलात ने कौम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हनी और फ़िक्री फ़ासला वसी कर दिया था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तन्हाई महबूब हो गई। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सत्तू और पानी लेकर मक्का से कोई 2 मील दूर कोहे हिरा के एक गार में जा रहते। ये एक मुख्तसर सा गार है जिसका तूल 4 गज़ और अर्ज़ 2.25 गज़ है। ये नीचे की जानिब गहरा नहीं है, बल्कि एक मुख्तसर रास्ते के बाजू पर ऊपर की चट्टानों के बाहम मिलने से एक कोतल की शिकल इख्तियार किए हुए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यहाँ तशरीफ़ ले जाते तो हज़रत खुतैजा रज़ी अल्लाह ताला भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा जाती और करीब ही किसी जगह मौजूद रहती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान भर इस गार में क़याम फरमाते, आने जाने वाले मस्कीनों को खाना खिलाते और बकिया औकात अल्लाह ताला की इबादत में गुजारते। कायनात के मुशाहिद और इसके पीछे कार फरमा कुदरत नादरा पर गौर फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कौम के लचर पोच शिरकिया अकायद और वाहियात तसव्वुरात पर बिल्कुल इत्मीनान न था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई वाज़ेह रास्ता, मुतय्यन तरीका और अफरात व तफरीत से हटी हुई कोई ऐसी राह न थी जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्मीनान और इंशराह कल्ब के साथ रवां दवां हो सकते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह तन्हाई पसंदी भी दर हकीकत अल्लाह ताला की तदबीर का एक हिस्सा थी। इस तरह अल्लाह ताला आपको आने वाले कार्य अजीम के लिए तैयार कर रहा था। दर हकीकत जिस रूह के लिए भी ये मुकद्दर हो कि वो इंसानी ज़िंदगी के हक़ाइक़ पर असरअंदाज होकर इनका रुख बदल डाले, इसके लिए ज़रूरी है कि ज़मीन के मशाग़िल ज़िंदगी के शोर और लोगों के छोटे छोटे हम व गम की दुनिया से कट कर कुछ अरसे के लिए अलग थलग और खिलवत नशीन रहे। ठीक इसी सुन्नत के मुताबिक जब अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमानत कुबरा का बोझ उठाने रूए ज़मीन को बदलने और ख़त तारीख़ को मोड़ने के लिए तैयार करना चाहा, तो रिसालत की ज़िम्मेदारी आयद करने से 3 साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खिलवत नशीनी मुकद्दर कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खिलवत में 1 माह तक कायनात की आज़ाद रूह के साथ हम सफ़र रहते और इस वजूद के पीछे छुपे हुए गैब के अंदर तदब्बर फरमाते, ताकि जब अल्लाह ताला का इज़्न हो तो इस गैब के साथ तामल के लिए मुस्तैद रहें। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 बरस हो गई और यही सन कमाल है और कहा जाता है कि यही पैगम्बरों की बासत की उम्र है, तो ज़िंदगी की उफ़क़ के पार से आसार नबूवत चमकना और जगमगाना शुरू हुए। ये आसार ख्वाब थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी ख्वाब देखते वो सफ़ेद सुबह की तरह नमूदार होता। इस हालत पर 6 माह का अरसा गुजर गया, जो मुद्दत नबूवत का 46वां हिस्सा है, और कुल मुद्दत नबूवत 23 बरस है। इसके बाद जब हिरा में खिलवत नशीनी का 3रा साल आया तो अल्लाह ताला ने चाहा कि रूए ज़मीन के बाशिंदों पर इसकी रहमत का फैज़ान हो। चुनाचा उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से मुशर्रफ किया और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कुरान मजीद की चंद आयात लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए। दलाइल व कराइन पर एक जामे निगाह डालकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी के इस वाक़े की तारीख़ मुअय्यन की जा सकती है। हमारी तहकीक के मुताबिक ये वाक़या रमज़ान मुबारक की 21 तारीख़ को दोशंबा की रात में पेश आया। इस रोज़ अगस्त की 10 तारीख़ थी और 610 ईस्वी था। कमरी हिसाब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल 6 महीने 12 दिन और शमसी हिसाब से 39 साल 3 महीने 22 दिन थी। आइए अब ज़रा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला की ज़बानी इस वाक़े की तफ़सीलात सुने। ये अनवार लाहूत का एक ऐसा शोला था जिससे कुफ्र व ज़लालत की तारीकियाँ छटती चली गईं।
यहाँ तक कि ज़िंदगी की रफ्तार बदल गई और तारीख़ का रुख पलट गया। हत्ता आयशा रज़ी अल्लाह ताला फरमाती हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की इब्तदा नींद में अच्छे ख्वाब से हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी ख्वाब देखते थे वो सफ़ेदा सुबह की तरह नमूदार होता था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तन्हाई महबूब हो गई, चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा में खिलवत इख्तियार फरमाते और कई कई रात घर तशरीफ़ लाए बग़ैर मसरूफ़ इबादत रहते। इसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तोशा ले जाते। फिर तोशा ख़त्म होने पर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला के पास वापस आते और तकरीबन इतने ही दिनों के लिए फिर तोशा ले जाते, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हक़ आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा में थे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फरिश्ता आया और उसने कहा पढ़ो। आपने फरमाया मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। आप फरमाते हैं कि इस पर उसने मुझे पकड़कर इस ज़ोर से दबाया कि मेरी कुव्वत निचोड़ दी। फिर छोड़ कर कहा पढ़ो। मैंने कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। इसने दोबारा पकड़कर दबोचा, फिर छोड़ कर कहा पढ़ो। मैंने फिर कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। इसने तीसरी बार पकड़कर दबोचा, फिर छोड़ कर कहा इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम। पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया इंसान को लोथड़े से पैदा किया। पढ़ो तुम्हारा रब निहायत करीम है। इन आयात के साथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलटे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल धक धक कर रहा था। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला बिन्त खुवैलिद के पास तशरीफ़ लाए और फरमाया मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चादर उड़ा दी, यहाँ तक कि खौफ जाता रहा। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला को वाक़े की इत्तला देते हुए फरमाया ये मुझे क्या हो गया है, मुझे तो अपनी जान का डर लगता है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला ने कहा कतन नहीं बखुदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला रुसवा न करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिला रहमी करते हैं, दरमांदों का बोझ उठाते हैं, तही दस्तों का बंदोबस्त करते हैं, मेहमान की मेज़बानी करते हैं और हक़ के मसाइब पर इयानत करते हैं। इसके बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचेरे भाई वर्का बिन नौफर बिन असद बिन अब्दुल उज़्ज़ा के पास ले गईं। वर्का दौरे जाहिलियत में ईसाई हो गए थे और इब्रानी में लिखना जानते थे, चुनाचा इब्रानी ज़बान में हस्बे तौफीक इलाही इंजील लिखते थे। उस वक्त बहुत बूढ़े और नाबीना हो चुके थे। उनसे हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला ने कहा भाईजान आप अपने भतीजे की बात सुने। वर्का ने कहा भतीजे तुम क्या देखते हो? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ देखा तो बयान फरमा दिया। इस पर वर्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा ये तो वही नामूस है जिसे अल्लाह ने मूसा पर नाज़िल किया था। काश मैं उस वक्त तवाना होता, काश मैं उस वक्त ज़िंदा होता जब आपकी कौम आपको निकाल देगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा तो क्या ये लोग मुझे निकाल देंगे? वर्का ने कहा जब भी कोई आदमी इस तरह का पैगाम लाया जैसा तुम लाए हो तो इससे ज़रूर दुश्मनी की गई और अगर मैंने तुम्हारा ज़माना पा लिया तो तुम्हारी ज़बरदस्त मदद करूँगा। इसके बाद वर्का जल्द ही फोत हो गए और वही रुक गई। तिबरी और इब्ने हशाम की रवायत से मालूम होता है कि आप अचानक वही की आमद के बाद गार हिरा से निकले तो फिर आकर अपनी बकिया मुद्दत क़याम पूरी की। इसके बाद मक्का तशरीफ़ लाए। तिबरी की रवायत से आपके निकलने के सबब पर भी रोशनी पड़ती है। रिवायत ये है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही की आमद का तज़किरा करते हुए फरमाया अल्लाह की मखलूक में शायर और पागल से बढ़कर मेरे नज़दीक कोई काबिल नफ़रत न था। मैं शिद्दत नफ़रत से इनकी तरफ देखने की ताब न रखता था। अब जो वही आई तो मैंने अपने जी में कहा कि ये नाकारा यानी ख़ुद आप शायर या पागल है। मेरे बारे में कुरैश ऐसी बात कभी न कह सकेंगे। मैं पहाड़ी की चोटी पर जा रहा हूँ, वहाँ से अपने आप को नीचे लड़खा दूँगा और अपना ख़ात्मा कर लूँगा और हमेशा के लिए राहत पा जाऊँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं यही सोच कर निकला। जब बीच पहाड़ पर पहुँचा तो आसमान से एक आवाज़ सुनाई दी ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम अल्लाह के रसूल हो और मैं जिब्राइल हूँ। आप कहते हैं कि मैंने आसमान की तरफ अपना सर उठाया, देखा तो जिब्राइल एक आदमी की शक्ल में उफ़क़ के अंदर पाँव जमाए खड़े हैं और कह रहे हैं
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم اللہ کے رسول ہو اور میں جبرائیل ہوں۔ آپ فرماتے ہیں میں وہیں ٹھہر کر جبرائیل کو دیکھنے لگا اور اس شغل نے مجھے میرے ارادے سے غافل کر دیا۔ اب میں نہ آگے جا رہا تھا نہ پیچھے، البتہ اپنا چہرہ آسمان کے افق میں گھما رہا تھا اور اس کے جس گوشے پر بھی میری نظر پڑتی تھی جبرائیل اسی طرح دکھائی دیتے تھے۔ میں مسلسل کھڑا رہا، نہ آگے بڑھ رہا تھا نہ پیچھے، یہاں تک کہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے میری تلاش میں اپنے قاصد بھیجے اور مکہ تک جا کر پلٹ آئے، لیکن میں اپنی جگہ کھڑا رہا۔ پھر جبرائیل چلے گئے اور میں بھی اپنے اہل خانہ کی طرف پلٹ آیا اور ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ کر ان کی ران کے پاس انہیں پر ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ انہوں نے کہا ابو القاسم آپ کہاں تھے؟ بخدا میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں آدمی بھیجے اور مکہ تک جا کر واپس آ گئے۔ راز کے جواب میں نے جو کچھ دیکھا تھا انہیں بتا دیا۔ انہوں نے کہا چچا کے بیٹے آپ خوش ہو جائیے اور آپ ثابت قدم رہیے، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں امید کرتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے نبی ہوں گے۔ اس کے بعد وہ ورقہ بن نوفل کے پاس گئیں، انہیں ماجرا سنایا۔ انہوں نے کہا قدوس قدوس اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں ورقہ کی جان ہے، ان کے پاس وہی ناموس اکبر آیا ہے جو موسیٰ کے پاس آیا کرتا تھا، یہ اس امت کے نبی ہیں، ان سے کہو ثابت قدم رہیں۔ اس کے بعد حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے واپس آ کر آپ کو ورقہ کی بات بتائی۔ پھر جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حرا میں اپنا قیام پورا کر لیا اور مکہ تشریف لائے تو آپ سے ورقہ نے ملاقات کی اور آپ کی زبانی تفصیلات سن کر کہا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، آپ اس امت کے نبی ہیں، آپ کے پاس وہی ناموس اکبر آیا ہے جو موسیٰ کے پاس آیا تھا۔ رہی یہ بات کہ وہی کتنے دنوں تک بند رہی، تو اس سلسلے میں ابن سعد نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ یہ بندش چند دنوں کے لیے تھی اور سارے پہلوؤں پر نظر ڈالنے کے بعد یہی بات راجے بلکہ یقینی معلوم ہوتی ہے، اور یہ جو مشہور ہے کہ وہی کی بندش 3 سال یا 2.5 سال تک رہی، تو یہ قطعاً صحیح نہیں، البتہ یہاں دلائل پر بحث کی گنجائش نہیں۔ وہی کی ابتدا اس بندش کے عرصے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حزین و غمگین رہے اور آپ پر حیرت و استعجاب طاری رہا، چنانچہ صحیح بخاری کتاب التعبیر کی روایت ہے کہ وہی بند ہو گئی، جس سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر غمگین ہوئے کہ کئی بار بلند و بالا پہاڑ کی چوٹیوں پر تشریف لے گئے کہ وہاں سے لڑک جائیں، لیکن جب کسی پہاڑ کی چوٹی پر پہنچتے کہ اپنے آپ کو لڑکھاریں تو حضرت جبرائیل نمودار ہوتے اور فرماتے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول برحق ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ کا اضطراب تھم جاتا، نفس کو قرار آ جاتا اور آپ واپس آ جاتے۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی بندش طول پکڑ جاتی تو آپ پھر اسی جیسے کام کے لیے نکلتے، لیکن جب پہاڑی کی چوٹی پر پہنچتے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نمودار ہو کر وہی بات دہراتے۔ حافظ ابن حجر فرماتے ہیں کہ یہی وحی کی چند روزہ بندش اس لیے تھی تاکہ آپ پر جو خوف طاری ہو گیا تھا وہ رخصت ہو جائے اور دوبارہ وہی قیامت کا شوق اور انتظار پیدا ہو جائے۔ چنانچہ جب حیرت کے سائے سکڑ گئے، حقیقت کے نقوش پختہ ہو گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یقینی طور پر معلوم ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدائے بزرگ و برتر کے نبی ہو چکے ہیں اور آپ کے پاس جو شخص آیا تھا وہ وحی کا سفیر اور آسمانی خبر کا ناقل ہے، اور اس طرح وحی کے لیے آپ کا شوق و انتظار اس بات کا ضامن ہو گیا کہ آئندہ وہی قیامت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ثابت قدم رہیں گے اور اس بوجھ کو اٹھا لیں گے۔ تو جبرائیل دوبارہ تشریف لائے۔ صحیح بخاری میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی بندش وحی کا واقعہ سنا۔ آپ فرما رہے تھے میں چلا جا رہا تھا کہ مجھے اچانک آسمان سے ایک آواز سنائی دی۔ میں نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہی فرشتہ جو میرے پاس حرا میں آیا تھا آسمان و زمین کے درمیان ایک کرسی پر بیٹھا ہے۔ میں نے اس سے خوف زدہ ہو کر زمین کی طرف جھانکا، پھر میں نے اپنے اہل خانہ کے پاس آ کر کہا مجھے چادر اڑا دو، مجھے چادر اڑا دو۔ انہوں نے مجھے چادر اڑا دی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یا ایھا المدثر والرجز فاہجر تک نازل فرمائی۔ پھر نزول وحی میں گرمی آ گئی
और प्यापे नाज़िल होने लगे। अब हम सिलसिला बयान से ज़रा हट कर यानी रिसालत व नबूवत की हयात मुबारक की तफसीलात शुरू करने से पहले वही की अक़साम ज़िक्र कर देना चाहते हैं, क्योंकि ये रिसालत का मस्दर और दावत की कमक है। इलामा इब्न क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह ने वही के हस्ब ज़ेल मरातिब ज़िक्र किए हैं। सच्चा ख्वाब, इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही की इब्तदा हुई। फरिश्ता आपको दिखलाई दिए बग़ैर आपके दिल में बात डाल देता था। मसलन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इन्न रूहुल कुद्स नफ़सा फ़ी रूही अन्नहु लन तमूता नफ्सुन हत्ता तस्तकमिला रिज़्क़हा फत्तकुल्लाह व अजमिलू फ़ित तलब वला यमिल्लनकुम इस्तिफ्ताहु रिज़्क़ु अला अन ततलबू बिमाअसियतिल्लाहि फ़इन्नमा इंदल्लाहि ला यनालु इल्ला बिताअतिही। रूहुल कुद्स ने मेरे दिल में ये बात फूंक दी कि कोई नफ्स मर नहीं सकता यहाँ तक कि अपना रिज़्क़ पूरा हासिल कर ले। बस अल्लाह से डरो और तलब में अच्छाई इख्तियार करो, और रिज़्क़ की ताख़ीर तुम्हें इस बात पर आमादा न करे कि तुम उसे अल्लाह की मासियत के ज़रिए तलाश करो, क्योंकि अल्लाह के पास जो कुछ है वो इसकी इताअत के बग़ैर हासिल नहीं किया जा सकता। फरिश्ता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आदमी की शिक्ल इख्तियार करके आपको मुखातिब करता, फिर जो कुछ वो कहता उसे आप याद कर लेते। इस सूरत में कभी कभी सहाबा भी फरिश्ते को देखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही घंटी के टनटनाने की तरह आती थी। वही की ये सबसे सख्त सूरत होती थी। इस सूरत में फरिश्ता आपसे मिलता था और वही आती थी तो सख्त जाड़े के ज़माने में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी से पसीना फूट पड़ता था, और आप ऊँटनी पर सवार होते तो वो ज़मीन पर बैठ जाती थी। एक बार इस तरह वही आई कि आपकी रान हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हा की रान पर थी, तो इन पर इस कदर गरां बार हुई कि मालूम होता था रान कुचल जाएगी। आप फरिश्ते को इसकी असली और पैदाइशी शक्ल में देखते थे, और इसी हालत में वो अल्लाह ताला की हस्ब मशीयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वही करता था। ये सूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 2 मरतबा पेश आई, जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने सूरह नजम में फरमाया है। वो वही जो आप पर मेराज की रात नमाज की फरीज़त वग़ैरह के सिलसिले में अल्लाह ताला ने उस वक़्त फरमाई जब आप आसमानों के ऊपर थे, फरिश्ते के वास्ते के बग़ैर अल्लाह ताला की आपसे हिजाब में रहकर बराह रास्त गुफ्तगू, जैसे अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से गुफ्तगू फरमाई थी। वही की ये सूरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए नफ्स कुरानी से कतई तौर पर साबित है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इसका सबूत कुरान के बजाय मेराज की हदीस में है। बाद लोगों ने एक 8वीं शिकल का भी इजाफा किया है, यानी अल्लाह ताला रू बग़ैर हिजाब के गुफ्तगू करे। लेकिन ये ऐसी सूरत है जिसके बारे में सल्फ से खल्फ तक इख्तलाफ पाया जाता है। सूरह मुदस्सिर की इब्तदाई आयात या अय्युहल मुदस्सिर से व रब्बिक फस्बिर तक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई हुक्म दिए गए हैं, जो बज़ाहिर तो बहुत मुख्तसर और सादा हैं, लेकिन हकीकतन बड़े दूर रस्म मकासद पर मुश्तमिल हैं और हक़ाइक़ पर इनके गहरे असरात मुरतब होते हैं। चुनाचा इंज़ार की आखिरी मंजिल ये है कि आलम वजूद में अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जो भी चल रहा हो उसे इसके पुरखतर अंजाम से आगाह कर दिया जाए, और वो भी इस तरह के अज़ाब इलाही के खौफ से इसके दिल व दिमाग में हलचल और अत्थल पत्थल मच जाए। रब की बड़ाई और किबरियाई बजा लाने की आखिरी मंजिल ये है कि रोए ज़मीन पर किसी और की किबरियाई बरकरार न रहे।
برقرار نہ رہنے دی جائے بلکہ اس کی شوکت توڑ دی جائے اور اسے الٹ کر رکھ دیا جائے، یہاں تک کہ روئے زمین پر صرف اللہ کی بڑائی باقی رہے۔ کپڑے کی پاکی اور گندگی سے دور ہی کی آخری منزل یہ ہے کہ ظاہر و باطن کی پاکی اور تمام شوائب والباس سے نفس کی صفائی کے سلسلے میں اس حد کمال کو پہنچ جائیں جو اللہ کی رحمت کے گھنے سائے ہیں۔ گھنے سائے میں اس کی حفاظت و نگہداشت اور ہدایت و نور کے تحت ممکن ہے، یہاں تک کہ انسانی معاشرے کا ایسا اعلیٰ ترین نمونہ بن جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تمام قلب سلیم کھنچتے چلے جائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیبت و عظمت کا احساس تمام دلوں کو ہو جائے، اور اس طرح ساری دنیا موافقت یا مخالفت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد مرتکز ہو جائے۔ احساس کر کے اس پر کثرت نہ چاہنے کی آخری منزل یہ ہے کہ اپنی جد و جہد اور کارناموں کو بڑائی اور اہمیت نہ دیں، بلکہ ایک کے بعد دوسرے عمل کے لیے جد و جہد کرتے جائیں اور بڑے پیمانے پر قربانی اور جہد و مشقت کر کے اسے اس معنی میں فراموش کرتے جائیں کہ یہ ہمارا کوئی کارنامہ ہے، یعنی اللہ کی یاد اور اس کے سامنے جو اب جواب دہی کا احساس اپنی جہد و مشقت کے احساس پر غالب رہے۔ آخری آیت میں اشارہ ہے کہ اللہ کی طرف دعوت کا کام شروع کرنے کے بعد معاندین کی جانب سے مخالفت، استہزاء، ہنسی اور ٹھٹھے کی شکلوں میں اعزار ثانی سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے ساتھیوں کو قتل کرنے اور آپ کے گرد جمع ہونے والے اہل ایمان کو نیست و نابود کرنے تک کی بھرپور کوششیں ہوں گی، اور آپ کو ان سب سے سابقہ پیش آئے گا۔ اس صورت میں آپ کو بڑی پامردی اور پختگی سے صبر کرنا ہوگا، وہ بھی اس لیے نہیں کہ اس صبر کے بدلے کسی حظ نفسانی کے حصول کی توقع ہو، بلکہ محض اپنے رب کی مرضی اور اس کے دین کی سربلندی کے لیے۔ اور رب کا فصبر، اللہ اکبر، یہ احکامات اپنی ظاہری شکل میں کتنے سادہ اور مختصر ہیں، اور ان الفاظ کے بندش کتنی پرسکون اور پرکشش نغمگی لیے ہوئے ہے، لیکن عمل اور مقصد کے لحاظ سے یہ احکامات کتنی بھاری، کتنی باعظمت اور کتنے سخت ہیں، اور ان کے نتیجے میں کتنی سخت چمکی آندھی بپا ہو گئی جو ساری دنیا کے گوشے گوشے کو ہلا کر ایک کو دوسرے سے گت کر رکھ دے گی۔ انہیں مذکورہ آیات میں دعوت و تبلیغ کا مواد بھی موجود ہے۔ انذار کا مطلب ہی یہ ہے کہ بنی آدم کے کچھ اعمال ایسے ہیں جن کا انجام برا ہے، اور یہ سب کو معلوم ہے کہ اس دنیا میں لوگوں کو نہ تو ان کے سارے اعمال کا بدلہ دیا جاتا ہے نہ دیا جا سکتا ہے۔ اس لیے انذار کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ دنیا کے دونوں کے علاوہ ایک دن ایسا بھی ہونا چاہیے جس میں ہر عمل کا پورا اور ٹھیک بدلہ دیا جا سکے۔ یہی قیامت کا دن، جزا کا دن اور بدلے کا دن ہے۔ پھر اس دن بدلہ دیے جانے کا لازمی تقاضا ہے کہ ہم دنیا میں جو زندگی گزار رہے ہیں اس کے علاوہ بھی ایک زندگی ہو۔ بقیہ آیات میں بندوں سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ توحید خالص اختیار کریں، اپنے سارے معاملات اللہ کو سونپ دیں، اور اللہ کی مرضی پر نفس کی خواہش اور لوگوں کی مرضی کو تج دیں۔ اس طرح دعوت و تبلیغ کے مواد کا خلاصہ یہ ہوا: الف، توحید، نمبر ب، یوم آخرت پر ایمان، نمبر ج، تزکیہ نفس کا اہتمام یعنی انجام بد تک لے جانے والے گندے اور فحش کاموں سے پرہیز، اور فضائل اور کمالات اور اعمال خیر پر کاربند ہونے کی کوشش، اپنے سارے معاملات کی اللہ کے حوالگی اور سپردگی۔ پھر اس سلسلے کی آخری کڑی یہ ہے کہ یہ سب کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لا کر
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باعظمت قیادت اور رشد و ہدایت سے لبریز فرمودات کی روشنی میں انجام دیا جائے۔ پھر ان آیات کا مطلع اللہ بزرگ و برتر کی آواز میں ایک آسمانی ندا پر مشتمل ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عظیم و جلیل کام کے لیے اٹھنے اور نیند کی چادر پوشی اور بستر کی گرمی سے نکل کر جہاد و کفا اور سعی و مشقت کے میدان میں آنے کے لیے کہا گیا ہے۔ یا ایھا المدثر قم فانذر، اے چادر پوش اٹھ اور ڈرا۔ گویا یہ کہا جا رہا ہے کہ جسے اپنے لیے جینا ہے وہ تو راحت کی زندگی گزار سکتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس زبردست بوجھ کو اٹھا رہے ہیں، تو آپ کو نیند سے کیا تعلق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو راحت سے کیا سروکار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرم بستر سے کیا مطلب، پرسکون زندگی سے کیا نسبت، راحت بخش ساز و سامان سے کیا واسطہ۔ آپ اٹھ جائیے اس کار عظیم کے لیے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا منتظر ہے، اس بار گراں کے لیے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر تیار ہے۔ اٹھ جائیے جہد و مشقت کے لیے، تھکان اور محنت کے لیے اٹھ جائیے کہ اب نیند اور راحت کا وقت گزر چکا، اب آج سے پیم بیداری ہے اور طویل اور پرمشقت جہاد ہے۔ اٹھ جائیے اور اس کام کے لیے مستعد تیار ہو جائیے۔ یہ بڑا عظیم اور ہیبت کلمہ ہے۔ اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پرسکون گھر، گرم آغوش نرم بستر سے کھینچ کر تند و طوفانوں اور تیز جھکڑوں کے درمیان اتھاہ سمندروں میں پھینک دیا اور لوگوں کے ضمیر اور زندگی کے حقائق کی کشاکش کے درمیان لا کھڑا کیا۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ گئے اور 20 سال سے زیادہ عرصے تک اٹھے رہے۔ راحت و سکون تجدیہ زندگی اپنے لیے اور اہل و عیال کے لیے نہ رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے تو اٹھے ہی رہے۔ کام اللہ کی طرف دعوت دینا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کمر توڑ بار گراں اپنے شانے پر کسی دباؤ کے بغیر اٹھا لیا۔ یہ بوجھ تھا اس روئے زمین پر امانت کبریٰ کا بوجھ، ساری انسانیت کا بوجھ، سارے عقیدے کا بوجھ اور مختلف میدانوں میں جہاد و دفاع کا بوجھ۔ آپ نے 20 سال سے زیادہ عرصے تک پیم اور ہمہ گیر معرکہ آرائی میں زندگی بسر کی، اور اس پورے عرصے میں یعنی جب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ آسمانی ندائے جلیل سنی اور یہ گراں بار ذمہ داری پائی، آپ کو کوئی ایک حالت کسی دوسری حالت سے غافل نہ کر سکی۔ اللہ رب العزت نے آپ کو ہماری طرف سے اور ساری انسانیت کی طرف سے بہترین جزا دے۔ اگلے صفحات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی طویل اور پرمشقت جہاد کا ایک مختصر سا خاکہ ہیں۔ دعوت کی ادوار و مراحل۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغمبرانہ زندگی کو 2 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں جو ایک دوسرے سے مکمل طور پر نمایاں اور ممتاز تھے، اور دونوں حصے یہ ہیں: مکی زندگی تقریباً 13 سال، مدنی زندگی 10 سال۔ پھر ان میں سے ہر حصہ کئی مرحلوں پر مشتمل ہے، اور یہ مرحلے بھی اپنی خصوصیت کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف اور ممتاز ہیں۔ اس کا اندازہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغمبرانہ زندگی کے دونوں حصوں میں پیش آنے والے مختلف حالات کا گہرائی سے جائزہ لینے کے بعد ہو سکتا ہے۔ مکی زندگی 3 مرحلوں پر مشتمل تھی۔ نمبر 1، پس پردہ دعوت کا مرحلہ 3 برس۔ نمبر 2، اہل مکہ میں کھلم کھلا دعوت و تبلیغ کا مرحلہ 4 سال نبوت کے آغاز سے 10ویں سال کے اواخر تک۔ نمبر 3، مکہ کے باہر اسلام کی دعوت کی مقبولیت اور پھیلاؤ کا مرحلہ 10ویں سال نبوت کے اواخر سے ہجرت مدینہ تک۔ مدنی زندگی کے مراحل کی تفصیل اپنی جگہ آ رہی ہے۔ یہ معلوم ہے کہ مکہ دین عرب کا مرکز تھا۔ یہاں کعبہ کے پاسبان بھی تھے اور ان بتوں کے نگہبان بھی، جنہیں پورا عرب تقدیس کی نظر سے دیکھتا تھا۔ اس لیے کسی دور ابتدا مقام کی بنسبت مکہ میں مقصد اصلاح تک رسائی ذرا زیادہ دشوار تھی۔ یہاں ایسی عزیمت درکار تھی
جسے مصائب و مشکلات کے جھٹکے اپنی جگہ سے نہ ہلا سکیں۔ اس کیفیت کے پیش نظر حکمت کا تقاضا تھا کہ پہل دعوت و تبلیغ کا کام پس پردہ انجام دیا جائے، تاکہ اہل مکہ کے سامنے اچانک ایک ہیجان خیز صورتحال نہ آ جائے۔ یہ بالکل فطری بات تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے ان لوگوں پر اسلام پیش کرتے جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے گہرا ربط و تعلق تھا، یعنی اپنے گھر کے لوگوں اور دوستوں پر۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے انہی کو دعوت دی۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا میں اپنی جان پہچان کے ان لوگوں کو حق کی طرف بلایا جن کے چہروں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار دیکھ چکے تھے اور یہ جان چکے تھے کہ وہ حق اور خیر کو پسند کرتے ہیں، آپ کی صدق و اصلاح سے واقف ہیں۔ پھر آپ نے جنہیں اسلام کی دعوت دی، ان میں سے ایک ایسی جماعت نے جسے کبھی بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، جلالت نفس اور سچائی پر شبہ نہ گزرا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قبول کر لی۔ یہ اسلامی تاریخ میں سابقین اور اولین کے وصف سے مشہور ہیں۔ ان میں سر فہرست آپ کی بیوی ام المومنین حضرت خدیجہ بنت خولید، آپ کے آزاد کردہ غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی بیوی زید بن حارثہ بن شرجیل کلبی، آپ کے چچیرے بھائی حضرت علی بن ابی طالب جو ابھی آپ کے زیر کفالت بچے تھے، اور آپ کے یار غار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین ہیں۔ یہ سب کے سب پہلے ہی دن مسلمان ہو گئے تھے۔ اس کے بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کی تبلیغ میں سرگرم ہو گئے۔ وہ بڑے ہر دل عزیز، نرم خو، پسندیدہ و خصال کے حامل، با اخلاق اور دریا دل تھے۔ ان کے پاس ان کی مروت، دور اندیشی، تجارت اور حسن و محبت کی وجہ سے لوگوں کی آمد و رفت لگی رہتی تھی۔ چنانچہ انہوں نے اپنے پاس آنے جانے والوں اور اٹھنے بیٹھنے والوں میں سے جس کو قابل اعتماد پایا اسے اب اسلام کی دعوت دینی شروع کر دی۔ ان کی کوشش سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین مسلمان ہو گئے۔ یہ بزرگ اسلام کا ہر اول دستہ تھے۔ شروع میں جو لوگ اسلام لائے انہی میں حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں۔ ان کے بعد امت حضرت ابو عبیدہ عامر بن جراح، ابو سلمہ بن عبد الاسد، ارقم بن ابی الارقم، عثمان بن منطعون اور ان کے دونوں بھائی قدامہ اور عبداللہ، اور عبیدہ بن حارثہ بن مطلب بن عبد المناف، سعید بن زید اور ان کی بیوی رضی اللہ تعالیٰ اجمعین، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بہن فاطمہ بنت خطاب اور خباب بن ارت، عبداللہ بن مسعود اور دوسرے کئی افراد مسلمان ہوئے۔ یہ لوگ مجموعی طور پر قریش کی تمام شاخوں سے تعلق رکھتے تھے۔ ابن حشام نے ان کی تعداد 40 سے زیادہ بتائی ہے۔ دیکھیے 245 تا 262، لیکن ان میں سے بعض کو سابقین الاولین میں شمار کرنا محل نظر ہے۔ ابن اسحاق کا بیان ہے کہ اس کے بعد مرد اور عورتیں اسلام میں جماعت در جماعت داخل ہوئے، یہاں تک کہ مکہ میں اسلام کا ذکر پھیل گیا اور لوگوں میں اس کا چرچا ہو گیا۔ یہ لوگ چھپ چھپا کر مسلمان ہوئے تھے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی چھپ چھپا کر ہی ان کی رہنمائی اور دینی تعلیم کے لیے ان کے ساتھ جمع ہوتے تھے، کیونکہ تبلیغ کا کام ابھی تک انفرادی طور پر پس پردہ چل رہا تھا۔ ادھر سورہ مدثر کی ابتدائی آیات کے بعد وحی کی آمد پورے تسلسل اور گرم رفتاری کے ساتھ جاری تھی۔ اس دور میں چھوٹی چھوٹی آیتیں نازل ہو رہی تھیں۔ ان آیتوں کا خاتمہ یکساں قسم کے بڑے بڑے پرکشش الفاظ پر ہوتا تھا، اور ان میں بڑی سکون
बख्श और जाज़िब कल्ब नगमगी होती थी, जो इस पुरसकून और रिक्कत आमेज़ फ़िज़ा की ऐन मुताबिक होती थी। फिर इन आयतों में तज़किया नफ्स की खूबियाँ और आलाइश दुनिया में लथपथ होने की बुराइयाँ बयान की जाती थीं, और जन्नत व जहन्नुम का नक्शा इस तरह खींचा जाता था कि गोया वो आँखों के सामने हैं। ये आयतें अहले ईमान को उस वक़्त के इंसानी माशरे से बिल्कुल अलग एक दूसरी ही फ़िज़ा की सैर कराती थीं। इब्तदान जो कुछ नाज़िल हुआ इसी में नमाज का हुक्म भी था। मकातिल बिन सुलेमान कहते हैं कि अल्लाह ताला ने इब्तदाई इस्लाम में 2 रकत सुबह और 2 रकत शाम की नमाज फ़र्ज़ की, क्योंकि अल्लाह ताला का इरशाद है फ़सब्बिह बिहम्दि रब्बिका बिल-अशी वल इब्कार, सुबह और शाम अपने रब की हम्द के साथ इसकी तस्बीह करो। इब्न हजर कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसी तरह आपके सहाबा कराम वाक़या मेराज से पहले कतई तौर पर नमाज पढ़ते थे। अलबत्ता इसमें इख्तलाफ है कि नमाज पंजगाना से पहले कोई नमाज फ़र्ज थी या नहीं। कुछ लोग कहते हैं कि सूरज के तलू और मगरिब होने से पहले एक एक नमाज फ़र्ज थी। हारसा बिन उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इब्न लहिया के तरीक़ से मौसलन हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह तआला से ये हदीस रिवायत की है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इब्तदा जब इब्तदान वही आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्राइल तशरीफ़ लाए और आपको वज़ू का तरीक़ा सिखाया। जब वज़ू से फ़ारग़ हुए तो एक चुल्लू पानी लेकर शर्मगाह पर छींटा मारा। इब्न माजा ने भी इस मफ़हूम की हदीस रिवायत की है। बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से भी इसी तरह की हदीस मरवी है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस में यह भी मज़कूरा है कि यह नमाज अव्वलीन फ़राइज़ में से थी। इब्न हशाम का बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम नमाज के वक्त घाटियों में चले जाते थे और अपनी कौम से छुप कर नमाज पढ़ते थे। एक बार अबू तालिब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को नमाज पढ़ते देख लिया। पूछा और हकीकत मालूम हुई तो कहा इस पर बरकरार रहें। मुख्तलिफ़ वाक़यात से ज़ाहिर है कि इस मरहले में तबलीग का काम अगरचे इनफरादी तौर पर छुप छुपा कर किया जा रहा था, लेकिन कुरैश को इसकी सुनगुन लग चुकी थी। अलबत्ता उन्होंने इसे काबिल तवज्जो न समझा। मोहम्मद गज़ाली रहमतुल्लाह लिखते हैं कि ये ख़बरें कुरैश को पहुँच चुकी थीं, लेकिन कुरैश ने उन्हें कोई अहमियत न दी थी। ग़ालिबन उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इसी तरह का कोई दीनी आदमी समझा जो अलूहियत और हकूक़ुल अलूहियत के मौजू पर गुफ्तगू करते हैं, जैसा कि उमैया बिन अबी सलहत, कुस बिन साइदा और ज़ैद बिन अमरू बिन नुफैल वग़ैरह ने किया था। अलबत्ता कुरैश ने आपको ख़बर के फैलाव और असर के बढ़ाव से कुछ अंदेशे ज़रूर महसूस किए थे, और इनकी निगाहें रफ्तार ज़माना के साथ आपके अंजाम और आपकी तबलीग पर रहने लगी थीं। 3 साल तक तबलीग का काम खुफिया और इनफरादी रहा, और इस दौरान अहले ईमान की एक जमात तैयार हो गई जो अख़ुवत और ताउन पर कायम थी, अल्लाह का पैगाम पहुँचा रही थी और इस पैगाम को इसका मकाम दिलाने के लिए कोशां थी। इसके बाद वही इलाही नाजिल हुई और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुकल्लफ़ किया गया कि अपनी कौम को खुल्लम खुल्ला दीन की दावत दें, उनके बातिल से टकराएं और उनके बुतों की हकीकत व शगाफ करें। वाखिर दाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसके साथ ही आज की किस्त इख्तिताम पजीर होती है। मिलते हैं इंशाअल्लाह अगली किस्त के साथ। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स में अपनी कीमती आरा से आगाह करें। अल्लाह हाफ़िज़।